आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम बेनन हंज फरियाद यह कि अस हेचनतो नमाज हुंद तरीक प्रैक्टिकल तो तुहद मूजूब पे अस वीडियो बनावन ताकि सान इस्लामी माजन बेनन हंज यस नमाज यह गस दुरुस्त। हर कह चीज़ हेचन, हर कह चीज़ करन, मगर यथ असल में अस ध्यान दिन तो तवज्जो दिन तिमन चीज़न पे ध्यान दिवन कहें। और यम सात ते नमाज खतर खड़ा गसो गोड़े ख्याल थाउन बावुजू क्योबलस कुन बुथ कर। यम सात बावुजू क्योबलस कुन बुथ करो तो खोरन दरमियान चोरन अंगजन हंज गैप थावन, यानी 4 उंगल का फासला रहे। और अम पत नियत करें। नियत दिल किस अकिस पक इरादस वनन और जुबान से भी कह लीजिए इन्नी वज्जहतु वजहिय लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्द हनीफ़ा वमा अना मिनल मुशरिकीन। और अम पत कशिर पॉइंट यथ अस वनन छ मैंने खुदाया यम छे ज़ोहर च फर्ज 4 रकात बुथ कोर में खाने काबस कुन। वन करो तकबीर तहरीमा यानी अल्लाहु अकबर। अथ मन अथ बिल्कुल नॉर्मल थावन। यम हथेलिया यमन हुंद रुख गस आसुन क्योबलस कुन तो नजर गस आसिन सजदच जाय। यम अथ यम गसन न फेक्यो ह्योर खसन की, यानी यम गसन बराबर फेकन ताम आसिन। अम पत गंडो यम अथ कथ पॉइंट गंडन खोड़ अथ थावन सीनस पे तो पे दोछुन अथ सोद अथ पे थावन। जो हाथ बांध के हम खड़े हुए इस नमाज में होते हैं अथ वनन क़ियाम। और अम पत पढ़ो अस सना सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अवामस मन यह कथ मशहूर कि तिम अथ सनहस वनन यह सा गई नमाज हंस कुंज। नमाज हंस कुंज छन यह कह हदीस मुबारक अल वुदू मिफ्ताहु सलात। नमाज हंस कुंज वुजू। अम पत पढ़ो ये सना मकलो तो अम पत पढ़ो ताऊज़ तस्मिया यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम पत पढ़ो सूरह फातिहा मुकम्मल वला दुआलीनस ताम। यम साथ ये मकलाओ पढ़ित तो अम पत आहिस्ता बिल्कुल आराम सान वनुन आमीन। अम पत पढ़ो इस काह सूर, मिसाल के तौर पर सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सूर मकलित करो अल्लाहु अकबर, यानी यथ वनन छु रुकू करुन। यम साथ अस रुकू करो अथ मन छु जनन थोड़ा सा झुकुन, ज्यादा नहीं किए। और बे छु यम कोठ यमन वनन छु कशिर पॉइंट यमन सिद गस अथ टच गसुन। अछन यम जोर रटिन के, यानी पकड़ के हम, यानी जित पॉइंट मर्दन छु पेवन पूरे रटित थावन अछन तित पॉइंट के। अम पत कम अज कम 3 लट रुकुअस मज तस्बीह करें सुब्हान रब्बियल अज़ीम सुब्हान रब्बियल अज़ीम सुब्हान रब्बियल अज़ीम। अम पत तस्बीह करित तस्मी यानी समी अल्लाहु लिमन हमिदा ये पढ़ित बिल्कुल खड़ा गसुन। और इस खड़ा गसन अथ वनन कौमा। और अम पत अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द ये पढ़ित अल्लाहु अकबर सजदस अंदर गसुन। सजद इत पे करुन कि गोड पन कोठ त्रावन जमीनस पे, पत अथन दरमियान पनुन कल थाउन कि गोड गस नस लगन तो पत गस पेशानी। अम चीजुक ख्याल थाउन कि नस यस तमिच नोक न कह बल्कि नस तिहज हड्डी और पेशानी यस गस जमीनस से जमन। सजद यह बिल्कुल सिमट कर, यानी बाजू करवटों से, पीठ रान से, रान पिंडलियों से और पिंडलियां जमीन से मिला दीजिए कि बिल्कुल सिमट कर। और पाँव जो है उनको निकाल दीजिए, पीछे से उनको निकाल दीजिए। बहाव कथ पॉइंट खोर कड़ी नेबर तो वो वीडियोस में दोनों पाँव सीधी तरफ निकाल दीजिए और यम नेबर कुन काड़न तो जो उल्टी सुरीन है ना उस पर बैठ जाए। अम चीजुक ख्याल थाउन तिकेज यमन चीजन मज वारिया ज्यादा गलती कर। अम पत सजदे पे थोद वथुन।
یُس أسۍ یہِ تھوٚد چھُ وۄتھان اَتھ چھِ وَنان جلسا یعنی دۄن سجدن درمیان یُس أسۍ بیٚہوان چھِ اَتھ چھِ وَنان جلسا. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٚیہِ اللہ اکبر کٔرِتھ دوٚیِم سجدٕ کَرُن. اَتھ منٛز چھُ پَرُن سبحان ربی العالیٰ سبحان ربی العالیٰ سبحان ربی العالیٰ 3 لَٹہِ. یہِ چھُ صحیح طریٖقہٕ سجدُک تُہۍ وٕچھو اَصٕل پٲٹھۍ. دوٚیِم سجدٕ کٔرِتھ وۄتھو سجدٕ پٮ۪ٹھ تھوٚد. خیال چھُ تھاوُن ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ تھوٚد وۄتھو گۄڈٕ گژھِ پیشانی وۄتھٕنۍ پَتہٕ گژھِ نَس وۄتھٕنۍ پَتہٕ گژھن اَتھٕ وۄتھٕنۍ پَتہٕ گژھن کوٹھ وۄتھٕنۍ تہٕ گژھو أسۍ بِلکُل دوٚیمہِ رکات یعنی یہِ ٲس گۄڈٕنِچ رکت یہِ گٔے مُکمل. اَمہِ پَتہٕ گژھو أسۍ دوٚیمہِ رکت خٲطرٕ کھڑا تہٕ مگر خیال چھُ تھاوُن بغیر ضروٗرت چھنہٕ زٔمیٖنس ٹچ کَرٕنۍ تھوٚد وۄتھنہٕ وِزِ کینٛہہ یعنی اُٹھتے وقت بغیر مجبوٗری زٔمیٖن پر ہاتھ سے ٹیک نہ لگایے. اَمہِ پتہٕ کرو دوٚیِم رکات سٹارٹ. کرو سٹارٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پتہٕ پرو الحمدُللہ رب العالمیٖن وَلَضَّالِیٖنَس تام. بیٚیہِ کرہوس پرہوس کانٛہہ تہِ زمہِ سوٗر ترتیٖب لحاظ چھُ پرُن امیُک تہِ چھُ خاص خیال تھاوُن. اَمہِ پتہٕ گژھو بیٚیہِ رُکوٗوس انٛدر مگر رُکوٗوس منٛز چھُ خیال تھاوُن سون کمبر گژھِ نہٕ زیادٕ جُکِتھ آسُن کینٛہہ مردن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ تہٕ بیٚیہِ یِم کوٹھ چھِ یِمن چھُنہٕ اَسہِ بِلکُل رٔٹِتھ تھاوٕنۍ کینٛہہ یِمن چھُ بِلکُل ٹچی یوت کرُن. تہٕ رُکوٗوس منٛز پرو بیٚیہِ 3 لَٹہِ تسبیح تہٕ تسبیح کٔرِتھ گژھو کھڑا. کھڑا گٔژھِتھ وسو سجدٕ خٲطرٕ کرو اللہ اکبر تہٕ وسو سیوٚدُے سجدس انٛدر تِتھٕے پٲٹھۍ یِتھ پٲٹھۍ مےٚ گۄڈٕ ہیٚچھنٲے. کرو سجدٕ تِتھٕے پٲٹھۍ بِلکُل سِمٹ کر 3 لَٹہِ کرو تسبیح یعنی سبحان ربی العالیٰ سبحان ربی العالیٰ سبحان ربی العالیٰ. یہِ چھُ بِلکُل سجدٕ سِمٹ کے کرُن. اَمہِ پتہٕ وۄتھو تھوٚد. گۄڈنیُک سجدٕ ییٚلہِ کوٚر تہٕ کرو سۭتی بیاکھ سجدٕ دوٚیِم سجدٕ تہٕ دوٚیمہِ سجدٕ پٮ۪ٹھ وۄتھو تھوٚد. یُس أسۍ یہِ اَمہِ پتہٕ یہِ تھوٚد چھُ وۄتھان یعنی 2 رکت کے دوٗسرے سجدے کے بعد یُس أسۍ بیٚہوان چھِ اَتھ چھِ وَنان قادا. اَمہِ پتہٕ پرو تشہُد یعنی اتحیات. اَمہِ پتہٕ ییٚلہِ أسۍ واتو اشہدُ اللہ یعنی ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ لا کرو اونٛگُج وۄتھِ تھوٚد بِلکُل وۄتھِ اونٛگُج تھوٚد. اور برونٛٹھ پہم پکناو بہٕ کیمرا تہٕ بہٕ ہاو تۄہہِ اصٕل پٲٹھۍ کہِ یہِ اتھٕچ یۄس شیپ یعنی اتھٕ کِتھ پٲٹھۍ گژھِ آسُن اتحیاتس منٛز تُہۍ وٕچھِو برونٛٹھ کَنۍ بِلکُل چھِ گول دایرا یِمن اونٛگجن دۄن تہٕ ہُم 2 زنٛگجہِ چھِ تھاوٕنۍ اتھس سۭتۍ رلٲیِتھ تہٕ کرُن چھُ اشہدُ اللہ الہ الا. ییٚمہِ ساتہٕ پرو یہِ اونٛگُج چھِ تراوٕنۍ پتھر اللہس پٮ۪ٹھ الا اشہدُ اللہ الہ الا. تمہِ ساتہٕ چھُ اتھ تراوُن واپس. امہِ پتہٕ پرو درود شریٖف یعنی درود ابراہیم تہٕ تمہِ پتہٕ کرہوس کانٛہہ دُعا سۭتۍ تہٕ تمہِ پتہٕ پھِرو سلام السلام علیکم ورحمتہ اللہ اور السلام علیکم ورحمتہ اللہ. نٮ۪ماز ییٚلہِ ختم کرو گۄڈٕ چھُ دٔچھنہِ طرفہٕ سلام پھِرٕنۍ پتہٕ چھِ کھوورِ طرفہٕ سلام پھِرٕنۍ. یہِ چھِ نٮ۪مازِ ہُنٛد مُکمل طریٖقہٕ.